रात का अंधेरा अपनी शिद्दत के साथ फैला हुआ था। फजा में बारूद और धुएं की बू रची हुई थी। शहर की गलियों में धमाकों और गोलियों की आवाजें गूंज रही थी। अमल अपने वालिदैन के साथ एक कार में थी, लेकिन अचानक एक बम धमाके ने सब कुछ बदल दिया। कार उलट गई, शीशा टूटा और अमल की चीख अंधेरे में गुम हो गई। जब उसने आंख खोली तो खुद को एक सर्द और अजनबी कमरे में पाया। हाथों में जंजीरें थी और कमरे में हल्की हल्की रोशनी आ रही थी। वह चीखना चाहती थी, लेकिन आवाज खौफ के बोझ तले दब गई। दरवाजे पर भारी कदमों की आवाज सुनाई दी। अगले लम्हे एक दराज कद शख्स कमरे में दाखिल हुआ। काला लिबास, चेहरे पर नकाब और आंखों में ऐसी सख्ती जैसे वह पत्थर हो। ये था बिलाल। बिलाल ने सर्द लहजे में कहा, तुम अब हमारी कैदी हो। अमल ने कांपती हुई आवाज़ों में कहा, मैंने क्या किया है, मुझे जाने दो। बिलाल ने तंजिया हंसी के साथ जवाब दिया, तुमने कुछ नहीं किया, मगर तुम्हारी पहचान, तुम्हारा खानदान सब हमारे दुश्मन है। अमल के आंसू निकल आए। मेरा इस सब से क्या ताल्लुक है? बिलाल करीब आया और उसके आंसू देखकर लम्हे भर को रुका, मगर फौरन अपनी सख्ती वापस लाया। तुम्हारे रोने से कुछ नहीं बदलेगा। अमल ने जंजीरें खींचकर तोड़ने की कोशिश की, लेकिन वह मजबूती से बंधी हुई थी। बिलाल ने उसे घूर कर कहा, जिद मत करो, ये जंजीरें तुम्हें सिखाएंगी कि दुश्मन की बेटी होना क्या होता है। रात तवील और खौफनाक थी। अमल ने बार बार दुआ की, या अल्लाह मुझे बचा ले, मगर कोई जवाब न मिला। सुबह जब बिलाल दोबारा आया तो उसके हाथ में एक ट्रे थी। खा लो, वरना कमजोरी से मर जाओगी। अमल ने सख्ती से कहा, मैं तुम्हारे हाथ से कुछ नहीं खाऊंगी। बिलाल ने उसकी आंखों में देखा। लम्हे भर को उसे लगा जैसे वह सिर्फ एक कैदी नहीं, बल्कि एक मासूम लड़की है जो हालात की भेंट चढ़ गई है। मगर उसने फौरन नजरें फेर ली। यहाँ जज्बात की कोई जगह नहीं। तुम्हें जिंदा रहना है तो खाना होगा। अमल ने मजबूर होकर कुछ निवाले खाए। वह जानती थी कि जिंदा रहने के लिए उसे हिम्मत रखनी होगी। बिलाल ने जाते जाते कहा, याद रखो, यहाँ तुम्हारा कोई नहीं, तुम सिर्फ मेरी कैद में हो। अगली रात अमल ने भागने की कोशिश की। उसने कमरे की खिड़की के पास पड़ी, कुर्सी उठाकर शीशा तोड़ने की कोशिश की, मगर शोर सुनकर गार्ड्स दौड़ आए। बिलाल भी पहुंच गया। उसने सख्त लहजे में ही कहा, मैंने कहा था कि यह कैद है, खेल नहीं। अमल ने गुस्से और आंसुओं के साथ कहा, मैं कैदी नहीं, मैं आजाद पैदा हुई हूँ। ये जुमला बिलाल के दिल में बिजली की तरह गिरा। उसने पहली बार अमल को एक बहादुर लड़की के तौर पर देखा। वह सख्त लहजा अपनाते हुए बोला, तुम आजाद होना चाहती हो, लेकिन इस आजादी की कीमत बहुत बड़ी है। अमल ने सर झुकाकर कहा, मैं हर कीमत अदा करने को तैयार हूँ, बस मुझे यहाँ से निकलने दो। बिलाल ने लम्हे भर को सोचा, फिर सख्त लहजे में कहा, आजादी तुम्हें अभी नहीं मिलेगी। पहले तुम्हें ये समझना होगा कि दुश्मन की जंजीरें सिर्फ लोहे की नहीं होती, ये दिल पर भी लगती है। ये अल्फाज अमल के दिल में तीर की तरह लगे। वह खुद को मजबूत दिखाने की कोशिश करती रही, मगर अंदर ही अंदर टूट रही थी। कमरे में तन्हाई, खौफ और बिलाल की सर्द नजरें, ये सब अमल के लिए एक इम्तिहान बन गए थे। लेकिन दिल के किसी कोने में वह सोच रही थी कि शायद इस सख्त चेहरे के पीछे भी कोई कहानी छुपी है। कहानी अभी शुरू हुई थी। जंजीरों की कैद में एक अनदेखा रिश्ता जन्म लेने वाला था। दिन गुजरते जा रहे थे। अमल कैद के कमरे में थी, मगर उसके दिल के सवाल खत्म नहीं हो रहे थे। बिलाल की सख्ती, उसका गुरूर और फिर कभी कभी उसके रवैये में झलकती इंसानियत सब अमल को उलझा रहे थे। एक शाम बिलाल कमरे में आया और हाथ में पानी का जग था। उसने खामोशी से पानी का गिलास भरा और अमल की तरफ बढ़ाया। अमल ने हैरत से उसे देखा और कहा, तुम कैदियों के साथ ऐसा सुलूक नहीं करते ना? फिर मेरे साथ क्यों? बिलाल ने नजरें चुराते हुए कहा, तुम अलग हो। अमल चौंक गई। अलग कैसे? मैं तो दुश्मन की बेटी हूँ, है ना? बिलाल लम्हे भर खामोश रहा, फिर आहिस्ता कहा, हाँ, मगर तुम्हारी आंखों में दुश्मनी नहीं है, सिर्फ खौफ और दर्द है। ये पहला मौका था जब बिलाल के लहजे में सख्ती के बजाय नरमी थी। अमल ने गहरी सांस ली और कहा, अगर तुम जानते हो कि मैं बेगुनाह हूँ तो मुझे कैद में क्यों रखा है? बिलाल ने ठंडी सांस ली। ये मेरी दुनिया नहीं, ये मेरा कबीला है। मैं जो चाहूँ वह नहीं कर सकता। अमल ने अपनी जंजीरें दिखाकर कहा, ये लोहे की बेड़ियां शायद मुझे रोक ले, मगर मेरा दिल आजाद है। बिलाल ने पहली बार मुस्कुरा कर कहा, तुम बहुत बहादुर हो। उस दिन के बाद बिलाल के रवैये में एक छोटा सा फर्क आ गया। वह पहले जैसा सर्द और सख्त नहीं रहा था। कभी कभी वह अमल के लिए किताबें ले आता, कभी कमरे की खिड़की खोल देता ताकि वह बाहर की हवा महसूस कर सके। अमल के दिल में सवालात बढ़ने लगे। यह शख्स आखिर है कौन? क्या ये वाकई कातिल और जालिम है, या हालात ने इसे यह बना दिया है? एक रात बिलाल देर से आया। उसके हाथ जख्मी थे। अमल ने फौरन पूछा, ये जख्म कैसे लगे? बिलाल ने हंसते हुए कहा, दुश्मन से लड़ाई थी, मेरे लिए मामूली बात है। अमल ने पहली बार अपने कैद होने को भुलाकर उसके जख्म पर पट्टी बांधी। बिलाल ने उसे रोकने की कोशिश की, मगर अमल ने कहा, खामोश रहो, ये मेरा फर्ज है। उस लम्हे दोनों के दरमियान अजीब सा सुकूत छा गया। अमल के नरम हाथ और बिलाल की सख्त आंखें, जैसे दो दुनिया एक दूसरे से मिल रही हो। बिलाल ने आहिस्ता कहा, तुम कैदी हो, फिर भी मेरे जख्म पर मरहम क्यों रख रही हो? अमल ने जवाब दिया, क्योंकि इंसानियत जंजीरों से आजाद होती है। ये जुमला बिलाल के दिल पर बिजली की तरह गिरा।
اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ عمل کو صرف قیدی نہیں سمجھ سکتا، اس کے دل میں کوئی اور جذبہ جاگ رہا تھا جسے وہ خود سے بھی چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگلے دن جب عمل باغ میں بیٹھنے کی اجازت لے کر باہر آئی تو ہوا کے جھونکوں نے اسے سکون دیا۔ بلال فاصلے پر کھڑا اسے دیکھ رہا تھا، وہ جانتا تھا کہ یہ لڑکی اس کے دل میں طوفان برپا کر رہی ہے۔ عمل نے اسے دیکھ کر مسکرا کر کہا، تم چاہو تو مجھے آزاد کر سکتے ہو۔ بلال خاموش ہو گیا، پھر آہستہ بولا، شاید میں چاہوں، لیکن اگر میں نے یہ کیا تو میں خود زنجیروں میں جکڑ جاؤں گا۔ عمل نے حیرت سے پوچھا، کیا مطلب؟ بلال نے گہری آواز میں کہا، اگر میں نے تمہیں آزاد کیا تو میرا قبیلہ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ عمل نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، تو پھر فیصلہ کرو، زنجیریں قبیلے کی چاہو گے یا دل کی؟ یہ سوال بلال کے دل میں گونجنے لگا۔ وہ رات بھر سو نہ سکا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ قبیلے کا سردار بننے والا ہے، مگر اس کے دل کا راز یہ تھا کہ وہ عمل کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ اگلے دن عمل نے اس کے قریب آ کر کہا، میں قید میں رہ لوں گی مگر تمہیں ایک بات بتانا چاہتی ہوں، تمہارے دل کے اندر جو انسان ہے وہ اس قبیلے سے بڑا ہے۔ بلال نے پہلی بار اعتراف کیا، شاید تم ٹھیک کہتی ہو، شاید تم نے مجھے بدل دیا ہے۔ عمل اور بلال کے درمیان اب ایک اندیکھا رشتہ جنم لے چکا تھا، وہ رشتہ جسے نہ زنجیریں توڑ سکتی تھی نہ قبیلے کی دشمنی، یہ تھا دل کا رشتہ۔ عمل کے دل میں اب بلال کی تصویر کسی قید کرنے والے دشمن کی نہیں بلکہ ایک محافظ کی تھی۔ وہ چاہے سخت تھا مگر اس کے دل میں ایک نرم گوشہ ضرور تھا، اور عمل نے اس کو چھو لیا تھا، مگر یہ محبت دونوں کے لیے آسان نہیں تھی۔ قبیلے کے سردار نے بلال کو حکم دیا کہ کل صبح اس قیدی لڑکی کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا، فیصلہ سخت ہوگا اور شاید اس کی سزا موت ہو۔ یہ سن کر بلال کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ کچھ نہ کرے تو عمل ہمیشہ کے لیے اس سے جدا ہو جائے گی۔ اس رات وہ بے چین رہا۔ قبیلے کے وفادار سپاہی اس پر نظر رکھ رہے تھے، مگر بلال نے دل ہی دل میں ایک فیصلہ کر لیا تھا۔ دوسری طرف عمل نے بھی اس فیصلے کی خبر سن لی تھی۔ اس نے پہلی بار بلال کو بلایا اور کہا، اگر کل میری موت لکھی ہے تو میں ایک راز تمہیں بتا دوں، میں نے تمہیں دل سے چاہنا شروع کر دیا ہے۔ بلال کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے پہلی بار سخت لہجے کے بجائے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا، عمل تمہیں کچھ نہیں ہوگا، میں اپنی جان بھی دے دوں گا مگر تمہیں بچاؤں گا۔ صبح طلوع ہوتے ہی قبیلے کے لوگ عدالت کے میدان میں جمع ہو گئے۔ سب چاہتے تھے کہ دشمن کی بیٹی کو سخت سزا ملے تاکہ دوسروں کے لیے مثال قائم ہو۔ عمل کو زنجیروں میں بیتا ہے کہ تمہیں ملا کر سب کے سامنے کھڑا کر دیا گیا۔ سردار نے کہا، یہ دشمن کی بیٹی ہے، اسے مرنا ہی ہوگا۔ اس سے پہلے کہ وہ سزا کا اعلان کرتا بلال آگے بڑھایا۔ اس نے سب کے سامنے کہا، یہ سزا نہیں ہوگی، یہ لڑکی بے گناہ ہے، اس نے ہمارا کوئی نقصان نہیں کیا، اس کی موت انصاف نہیں ظلم ہوگا۔ سب حیران رہ گئے۔ قبیلے کے لوگ شور کرنے لگے۔ سردار نے غصے سے کہا، بلال کیا تم دشمن کی بیٹی کے لیے اپنے قبیلے کے خلاف جا رہے ہو؟ بلال نے سینہ تان کر کہا، ہاں، کیونکہ یہ صرف دشمن کی بیٹی نہیں، یہ وہ ہے جسے میرا دل چاہتا ہے۔ میدان میں سناٹا چھا گیا۔ قبیلے کے لوگ ہکا بکا رہ گئے۔ بلال نے اپنی تلوار نکالی اور کہا، اگر کسی نے اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو وہ پہلے میرا سامنا کرے گا۔ عمل کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ جانتی تھی کہ بلال نے سب کچھ داؤں پر لگا دیا ہے۔ اس لمحے اس نے بلال کی طرف دیکھ کر کہا، میں تمہارے ساتھ ہوں چاہے انجام کچھ بھی ہو۔ قبیلے کے کچھ لوگ بلال کی بہادری اور سچائی سے متاثر ہوئے اور کچھ اس کے خلاف، لیکن سردار کے سامنے اب ایک بڑی آزمائش تھی۔ وہ اپنے ہی وارث کو مار دے یا اس کے دل کو تسلیم کر لے۔ لمحوں کی کشمکش کے بعد سردار نے بلال کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا، اگر تمہیں یہ لڑکی عزیز ہے تو لے جاؤ اسے، لیکن یاد رکھو تم اب ہمارے نہیں رہے۔ بلال نے عمل کا ہاتھ تھاما اور کہا، اگر یہ قیمت ہے تو میں قبول کرتا ہوں۔ یوں دونوں قبیلے کو چھوڑ کر اندھیری وادی سے نکل گئے۔ ان کے پیچھے شور، دشمنی اور نفرت رہ گئی، مگر آگے محبت اور آزادی کا سفر تھا۔ راستے میں عمل نے بلال کی طرف دیکھ کر کہا، تم نے میرے لیے سب کچھ قربان کر دیا، کیوں؟ بلال نے مسکرا کر کہا، کیونکہ محبت زنجیروں کو نہیں مانتی، محبت آزاد ہوتی ہے۔ اس دن سے عمل اور بلال نے نئی زندگی کا آغاز کیا۔ وہ دشمنی کی دنیا کو چھوڑ کر محبت کی ایک ایسی کہانی بن گئے جسے لوگ